مزارعة يعني عطاني سي شفاء إجارة لا جي تاويتو مساقات يعني چیگی لخشوک لا چوتا سے دونی پھلدار دارا چوتا سے دونی میوه یا پھل کن عطاني سي جو سے تقسیم بسی کیون دونی شرایط کو چوک بدونو مزارعة چلا زرد زمانه منگا چیگی زمین یود کلا گت فن مت وانا اچیک پیدا و زمین مت و گت بی کلا همت یود زمانه دیگه اسکه درمیان این معاهده گونه آیی یود سے زمین چی یود الان ده بوده زمین پیود یا کل چی کل بیس جو کام شسمه اجاره لا کام سی کر زمانه کوچی که زره کو معاهده گود دبینو شرایط چی کهی کرد دبینو چوک بدونو کمگوی شرط کوچین زمانه نسکالا قبول با چیک کوسی من ما چیک کوسی قبول بیا جو شرط چیک بوده کمگوی और कौन सी चिक चिक तहवील बिन मां देखें इसका आखिर काम तमाम योगा मुआमलात ची नहीं की शरत को मौजूद है यानी इसका आखिर दुखा इसका बालिग दुखा इसका कस्द व इरादा दुखा ये जो दे वाला हाकिम शरई तरफना दे जमीन पे लिखा तसर्रुफ या पेशिते न मना ची भी दुखा मुमकिन कि कोई केस ची कोई जमीन पे लिखा या को अदालत ही थने और जब तक अदालत की तरफ ने इजाज़त में पाते ज़मीन को खुला मुज़ारिआ बिन मा ज्ञान में है इशारा चिकोचिन ज़मीन को वे कहना अताला वो भी फायदो पूरा को चिकोला मिलुपा बल्कि वो बराबर तक़सीम को इन या फिर ज़रे मसन ब्रेक सुमेना ब्रेदो मसन मालिक को इन या ब्रिया को मालिक को इन जो वजू मुआयन दुपा और हर एक ही हिस्सों था मुशा पचले ज़ेबिन ज़बाना जैसे ज़मीन को यो मतलब कनाल चिक ज़मीन है और कनाल चिक ज़मीन पे मैंने फलान दिन आखिर वाले ज़मीन और भी फसल पकड़ी है ज़ेबतों के अंदर बल्कि ये कनाल चिक ज़मीन पे मैंने यहाँ शाम से फसल हो से नारे दे फसल गुजरा पे या दे फसल को पूरे ना यहाँ से पोक्सो में पोचिक में नहीं या पोगे से पोचिक में नहीं वादी मुताबिक होने वादा होता दो जो सही में ना था ड्यू नदी खड़ो ले ज़मीनी ड्यू नदी की तरफ को हिस्सों ख्याला ड्यू नदी को हमारा ज़ेबागे बिवेना और यो से कोई फसल बोंग ज़मीन को लगा पे और ओ भाई पे फसल को जंप पे बाला देवी नजर भी के दिवेना पोक्सो में ने पोचिकिना या पुलिस ने पोचिकिन ज़ेबो तो दो नजरत मुशा या जो देखना देनी ज़मीन ची दुपा तो काबिल ज़राअत दुपा देवी का फसल ओ भी ज़मीन ची दुपा बंजर ज़मीन ची में दुपा या जो देवी का दे ज़मीन पे भी नो आता ज़ेर वाला को ची फसल ची देवी रुतावा ज़मीन पर मीन से आगे सी खोला गेट पर मीन यानी आगे सी ची फसल ची तो ज़ेबी देवी नो दी चीज़ात कुछ समवायन हुआ देवी का ना कसरत में दिया गा मुआशरे के नो नो या गा ग्रोच के नो कुटी कानूनी मुताबिक या और फिक्स में यूरिक्स में मुताबिक ची फसल ची दो बंदा ना बस योश हो है ताकि उसे तो फायदा स्टार बस है जैसे आलू ताना इशारों में ना पहले से इशारों में ना या हाजो छाता अपने दो पैसे नो मिलना और इधर दिमाग गामा आता सी मायन बयान के तैयार है ना बस कुछ के बस सोचना स्टॉल शादी का वाला दीद तक कैसे बस शादी हुआ मुनासिब में सूस माफूस हाजो मुनासिब में जो सूस इंशाल्लाह ताल जब आता बुल तो से चीज़ें जो थापा तो चीज़ें वो यो इंदे दीद ताला को चीज़ ज़ेंग इस मतलब ना शाम से वावे ना सो ये चार के चिक और भी गया हिसाब पर सो लिहाजा मतंग मतीयत या इससे ज़मीन को लियो ठीक पे से डेट पर उस वीडियो वही फरियम की फालूस ना अल्हम्दुलिल्लाह फालूस है मालूस ना चीज़ पता ना जाकर या लाम ची बंद कर या चीज़ मुश्किलात मौजूद है दी चीज़ात को गामा ज़हनी निजात से इंशाल्लाह युद्ध पे आते हैं जो तकाम आता है ज़मीन ची में युद्ध पे या इससे भी जो आता है से स्टार्ट पुलिस ला दो आता है से फामोदी इंसान में देवी अलावा मालिक को उसी ज़मीन को मुआयन पे आको से जब बोले माशाल्लाह कनाल ची ज़मीन मिले थे वो शौक़ में गारी ज़मीन को मसलन फलां कौन सी ज़मीन को होटली ज़मीन को या फलां और कौन सी ज़मीन को दूसरे मुआयन को देवी कहना दे का ज़मीन ची आतंक गेट पसाना देवी का खर्चे से बोला लुच्चीर को से बोला या चिकान चिर को से दो चीज़ें इंजे बना दे बखला दे ओ भाई पे खारिज को होशी खोंगिस्वे का बराबर हो मिलना
اوسه دو معین بیار گوش تام چه اوسه نارنا یا یوچه لوت اوسه یوچه دو اوسه یا یوچه فلان یان چیزلا تابی کار دو خارج اوسه دیگه مثلا ده خارج کن گاما فيما يانجس كيف برابر تقسيم يبقى مزارعة هنا جيب واحنا عطانا دي شوكو حسب بيانجنا يتبعنا مثلا سي ممكن إن زمين فلا مشكلات شو يا مثلا شوية أو فلا ده واحد لو ختم جاهز ولا تاني قابل استفادة مثلا يا مثلا تشيك بشت تبغى تشي بيت ده واحد سيان كون ده لندن فاساس يا يولا سوكو يا مشكلات شو يا جنس كنا تشيك فلا يا جنس كلا مثلا سي شرط بس جاب مالا اگر دوه مسئول نارنا هادي لندن فاسي برطرف بتهزر ويت بده شرط کو جاب और इसी तरह से मसलों चिन मुसाफात यानी شو تعمل سقا نزل شده سقا يعني شو سقا حرام المساقات بچی رزی بنا ده وانا پنزار طرف چی دوت باخشی دو اگه چی کو دو شو تازه کو دو گت پر چی به اینجا کو دیو بای فاصل کو برابر تقسیم کو مالک پر حاجو شسمه اجاره کو دمی سے یا شرایط یو دو شرایط کو یا یعنی هر دو عاقل مکلف دو پا یا چی طرف نه مجبور به می دو پا یا حاکم شرایط طرف نه بینو چاری کاوت چی می دو پا ولی دیوی شرایط کو نه چوک پا گوی شرایط گذرد ده استخجولا حلو دو پا حلو دو پیستاخجی دو پا مثلا چولی یا کشوی یا گری یا استارگای این چیزات کو نه خب حال فرود مت به دخول گوی بنا شاملا یا برپا دیولا مسافاتی دو کنو که میگن بنا جازه ولی کوئی چا فایده به इसी रसी ते भी मुद्दत को ले न्यू लो चामी भरे गांव से मिन में दिबाग को हला गेट पर लो चामी भरे मिन में हला लोग इसी जातिया वा जैसे लोग अबगी भरे सस्कादो दोने हुसैनाबाद दोने ले लोग अबगी भरे भी से मिन से इन्होंने बताया उसे बेवकूफ नहीं लोग अबगी वाले चीज भी पता बताओ 100 साल में इंसानी उम्र में लोग अबगी भी से मिसिर है दूसरे तो तकसीम सोता है दूसरे ये तोलाक लोग है लोग अबगी सूरत हो से दूसरा ताला ज़ामत है बला के शुक्र कल्ला नقول दूसरे तकसीम पे से था फैद पे से कुतां से हिसाब किताब वजूद है वरना कोई मुद्दत को मुआयन दो पचिक और तो भी वाला हर एक कोई हिस्सों पर साम से मिन मिज़े वो दो सौ मुआयन साथ ही शस्म चीज़ जो तरह फैद करो तो जो सब में लामा लती और बला के मुताबिक शराना जैसे इजाज़त पर मती पिंजू शादी गुजर बियागे सब वही ले भाई क्या आप सुमिन से क्या होगा पता मत तना ए स्टोरी और मोमा और कोई ककी स्टोरी दो जमीन मालिक मिन इजारो ये चंद जो है चल बिना को तो अच्छा या ए मोमा तो को स्टोरी चिदु तो ककी ए और मचले या जी पुलिस ककी स्टोरी तक को ए मालिक ले और शस्मी बख्शत पुचिन जो न पान तब दूसरी बात है जो स्कोर यूलियम केर स्कोर फुटबॉल साफ है कोई काकी स्टोर साफ है कोई ग्रामो साफ है कोई फुटबॉल साफ या शस्मो दो अच्छा शस्मा काम 32 का चिल्टू शस्मा हाँ शस्मा दो अच्छा और इजारो चीज़ हो इजारो चीज़ बोला कुछ कालवा दो सी मायना أنا دخل بيعمل سنة سامسونج ليه؟ شاومو سامسونج उम्र तक कौन سامسونج نو करो ना तो जितना ऐसे नती गोवा पड़ी जमीन लाचार बुना ये खाजूले का पे पांच चटे अलग थोड़ी इसमें गांव पड़ी अलाहाबाद ये सापुर फार्म में दो छह का ना सही अच्छा हां गांव पड़ी जो खाजूले का पे फार्म अलग अच्छा का ना सही गांव पड़ी चिकन को चार बड़े टॉप चिकन चिकन जमीन पर दाफेज में हां जो पैसे ये में उसको भी मैंने यहाँ यो छह का ना ये मुलाक से में दो छह का ना Dessa pita kuja. Dessa dosi. أصل को मकसद को यूज़ है ये जो लोग को यहाँ लगा बात हम चाहें होना जमीन से गोश्त से बात से शायद जो तनाती मसन की मल्टो पर कब वन इजाज़त अलग चक्कर दोनों याद पाएं दिन कौन जो आना वाला ठीक ठाक को सिले पे आमदनी بعد میکنه اشاره چی پوزه ونا دو اینجا پس که حساب معین گویا یا نصف حساب من یا ثلث حساب من در باید کدوم معین چی؟ ده میکنه
قاعد طرف كلها كبيرة كور جم شف كنار لا يود نارنا بعد بيلوس كل شو دوس قومس ياش كاكي هيد نارنا كل يا شو تامر بس بعد سأقول كما كسر بيان إنه بيد دو مسوا بصورة إنه change ولا دو مسوا بصورة إنه أما تعالوا أول شيء بقى يا لوتشي تامر بس يا كلا موسيقى شيء ده بقى فواد دو له حفاظت بقى فواد دو له سخر شيء ده جو पाकिस्तान ده أما بعد ده ولا سا yang şahsma icarala minma yani şu mesela fazla ama can sebep कसर मुताबिक जैसे हम कसर जो चश्मा जो हाजी जी पोंगी जी हाजी तक वरना तादु से दूध और ना सोल पर इसमें बराबर है नती हो तो अतापो दो बस पानी दूधता में पानी गेट पर पानी दो बस तब जैसे जो मछली मुताबिक पे चीज होता नहीं है मुताबिक पे कोई खतरा तो मसान जो जमाने दूध जो Sahota mo atis kya Dari kacau pet. Karena awalnya kalian si dunia dan kau jual itu saja Allah dunia tidak betul. Namun itu mana betul. Jadi kuyu tangan mesin pendek kan. Namun ya bagus. Yok demek kadar دي تا آخری مسئله شده به جده کنش. تا دوام لغتان دی معاملو نام لغتان فسخ بیانگه مثلا جواب لغت کی پری که وزد پری کنی مصالحات به صدرات بشم. نگیسکه رضایتی که نگیسکه راضی سوالانه نه کولت قبل از مدت کولا دو بیا فسخ بیانگه نه. تا اگر قرار بابس که کتنگ اسکا چیک چیک کولا بین میاد کو یا دوام دو سوالانه یا چیک پوشیدارنا عجیب پوشیدارنا مالک ولده معاملو فساد بیانگه کو چارگو مثلا کو خدمت گزار کو یا چوتنگ کن کو ارگال دارنا کو معاملو فساد سوجده انا دیوالا چی میگه دیوالا اگه مثلا دنی لوکه که تونسه حاصل کو تیاری یاد دارنا دو که ولا نتوان جازه ون کو زده بی زحمت مهنت بشه اما تا دو بدون ارگال دارنا دیوالا دی معاملو سایا ختم گوه Waktu seperti itu juga. Betul. Nah, logo periksa siapa? Masih logo pada Luis logo kita betul. Tadi Muhammad juga. Oke, olah. Daulat itu untuk halka seperti itu. ايوه ده وانا كده محمد خان کو وارث سوچتے کو دے تو بھی تا مالک کو سی کو زر بدای ٹھیک ہے دی معاملو عطا جلد ہے مقصد کو اس کے رضایت حدود ہو گیا پروردگار علی چس کل شے سے دی عمل بیت توفیق شد بس یا الله